अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। अपनी हिफाजत अब अपने ऊपर खुद आपके ऊपर वाजिब हो चुकी है, क्योंकि इस तरह के वाक़यात मैं रिपोर्ट करती जा रही हूँ डेली बेसिस पे कि समझ नहीं आ रहा कि एक तरफ तो मुफ्तियों और कारियों की पूरी सीरीज़ चल रही है, उनके गंदे वीडियोज़ मंजर आम पर आ रहे हैं। आज भी दो ऐसी खबरें आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ कि सुनने के बाद आपका दिल इस कदर परेशान हो जाएगा कि दिल ही नहीं चाहेगा कि अपने बच्चों को घर से बाहर निकाला जाए। एक वाकया तो पंजाब यूनिवर्सिटी का है, जहां पर खुलेआम गंदी हरकतें करते हुए, बदफेली करते हुए और क्या क्या करते हुए ऐसे इंकशाफात आज के वीडियो में आपको बताऊंगी कि आप हैरान रह जाएंगे कि पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर खुलेआम ये सब कुछ होता हुआ पकड़ा गया है। वो क्या सारा मामला है उसका खुलासा आपको बताऊंगी, और साथ ही साथ आज के वीडियो में जैसे कि मैंने बताया कि मुफ्तियों और कारियों की पूरी एक सीरीज जो है वो चल पड़ी है, तो एबटाबाद से भी इसी तरह का एक और नया इमाम मस्जिद गिरफ्तार हो गया है। वो सारा मामला आज के वीडियो में बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की डिटेल्स। सबसे पहले एबटाबाद नथिया गली थाना डोंगा के करीबी जो थाना था, थाना डोंगा, वहां से एक इमाम मस्जिद को गिरफ्तार किया गया। और क्यों किया गया आप लोग समझ ही गए हैं कि इस वक्त हमारे मुल्क में जैसे एक हवा सी चल पड़ी है। और मुझे लगता है कि वो जो पहला मुफ्ती गिरफ्तार हुआ है उसके बाद से लेकर अब तक जितने भी लोग हैं जो विक्टिम हैं, जिनके साथ ये सब कुछ हो चुका है, मुझे लगता है कि उनको एक हिम्मत मिल गई है। अब वो आवाज उठा रहे हैं। पहले ये होता था कि इस तरह के वाकयात होते थे, इनको दबाने की कोशिश की जाती थी, इनको रिपोर्ट नहीं किया जाता था, इनको अपनी ही बेइज्जती समझा जाता था। अब हुआ यह है कि जो नथिया गली के करीब रहता है, उसने जनाब अली क्या किया कि अपने बेटे को, जिसका नाम अब्दुल रशीद था, अब्दुल रशीद को उसने भेजा अपने करीबी मस्जिद में, और उसने कहा कि मेरा बेटा जो है वो कुरान पाक हिफ्ज करेगा। 6 महीने तक बेटा वहां पर रहा, ऐसी कोई बात नहीं हुई। अब बेटे का ये बयान है कि छठे महीने के करीब जाकर जो कारी है, कारी का नाम है कारी शौकत, अब ये शौकत साहब मोहतरम जो हैं, इनका मूड बनता है और ये रात को आते हैं लेट नाइट इस अब्दुल रशीद के कमरे में, और आकर उसे अपने साथ अपने कमरे में ले जाने को कहते हैं। वो स्टूडेंट है, वो बात मान जाता है क्योंकि वो कम उम्र है। उसके बाद वहां जाकर उस बच्चे के साथ बदफेली की जाती है। वो बच्चा इस कदर घबरा जाता है, डर जाता है, और उसके बाद ये कारी शौकत, अल्लाह माफ करे, क्या कहता है, इसको धमकाता है और कहता है कि अगर तुमने किसी के सामने इस बात का जिक्र किया तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। लेकिन उसके बावजूद इस लड़के की हिम्मत को ये सलाम है कि ये क्या करता है कि ये पूरी रात तो अपने कमरे में वापस आकर रोता रहता है। लेकिन सुबह की नमाज के वक्त ये लड़का कहता है कि इसके बाद दोबारा से कारी आता है और इस तरह की डिमांड करता है और इसे कहता है कि मुझे रात को बहुत अच्छा लगा। फिर उसके बाद ये लड़का क्या करता है कि किसी तरीके से अपनी नज़र बचा के ये उस मस्जिद से भाग जाता है। भागकर ये सीधा अपने घर पहुंचता है। अपने घर जाकर ये अपने वालिद के सामने सारे का सारा मामला रखता है। उसके बाद इसका वालिद इतना शॉक्ड होता है कि वो जाकर एफआईआर दर्ज करवाता है कारी शौकत के खिलाफ। और फिर फाइनली पुलिस ने अब इस बंदे को गिरफ्तार कर लिया है। इस वक्त मेडिकल भी किया जा रहा है बच्चे का, और साथ ही साथ ये जो कारी है इसकी चित्रोल जारी है। जैसे जैसे इसमें अपडेट्स आएंगी मैं आप लोगों को बताती जाऊंगी। अब चलते हैं दूसरी खबर की तरफ। दूसरी खबर जरा मुलाहिजा फरमाइए कि पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर दो डिपार्टमेंट्स हैं, एक है जेंडर स्टडीज का और दूसरा है सोशियोलॉजी का। अब ये दोनों डिपार्टमेंट्स के टोटल 5 स्टूडेंट्स थे। 2 लड़कियां थीं, 3 लड़के थे। और ये छुट्टी होते ही खास किस्म के वहाँ जो कमरे होते हैं, आपको पता है कि रूम्स के डिपार्टमेंट्स के पीछे कमरे होते हैं, तो छुट्टी हो जाने के बाद ये क्या करते थे कि ये भी यूनिवर्सिटी को छोड़ते नहीं थे और ये वहां पर गलत कारी में मसरूफ होते थे। एक दिन अचानक वहां पर गार्ड आया और उसने आकर इन तमाम के तमाम को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। इन तमाम स्टूडेंट्स ने इस गार्ड को बहुत ज्यादा लालच दिया कि किसी तरीके से इनकी खबर बाहर ना निकले। इससे पहले कि गार्ड ये फैसला करता कि ये बात उसको आगे इंतजामिया तक पहुंचानी है नहीं पहुंचानी है, इनकी बातों में आना है या नहीं आना है, साथ ही इन स्टूडेंट्स की आप जरा हट धर्मी देखिए, इनकी ढीठगी का अंदाजा लगाइए कि उसी दौरान गेट नंबर 1 पंजाब यूनिवर्सिटी, एज यू नो कि अगर आप लोग कभी गए हैं या नहीं गए हैं, बहुत बड़ी है पंजाब यूनिवर्सिटी। उसके गेट नंबर 1 पे अचानक क्या होता है कि एक शख्स अचानक गेट के अंदर दाखिल होने की कोशिश करता है। वो अपना नाम अकरम मसीह बताता है और वो शख्स ये बताता है कि यहाँ का जो हॉस्टल नाजिम है उसकी तरफ से मैं आया हूँ। उन्होंने मुझे कुछ चीज़ें ऑर्डर की थी, मतलब डिलीवरी के लिए, जैसे बर्गर्स वगैरह या फास्ट फूड की डिलीवरी लेकर मैं आया हूँ। तो जो गार्ड है वो कहता है कि आप अपने सामान की तलाशी दो, तो वो अपने सामान की तलाशी नहीं देता। तो साथ ही वो कहता है गार्ड के, तुम जिस डिपार्टमेंट से तुम्हें ये ऑर्डर आया है उनसे मेरी बात करवाओ।
وہاں ایکسٹینشن سے جب گارڈ بات کرتا ہے تو آگے وہ جو 5 اسٹوڈنٹس بدکاری میں جو اس وقت مشغول تھے ان میں سے ایک اسٹوڈنٹ بات کرتا ہے اور ہاسٹل ناظم کا نام لے کر کہتا ہے کہ ہاں ہم لوگوں نے آرڈر کیا تھا اور آپ اس شخص کو اندر آنے دو، لیکن اس کے باوجود سیکیورٹی گارڈ کو سلام کہ وہ اس بات کو نہیں مانتا اور وہ ان کے سامان کی تلاشی لیتا ہے۔ جس وقت وہ ان کے سامان کی تلاشی لے رہا ہوتا ہے تو تلاشی کے دوران ہی اس کو کیا ملتا ہے، اس کو بیچ میں شراب کی 20 بوتلیں ملتی ہیں۔ فوری طور پہ وہ پولیس کو مطلع کرتا ہے، وہاں کی انتظامیہ کو مطلع کرتا ہے اور اسی وقت وہ جو شخص ہے اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ شراب کی بوتلیں جو ہیں اس کو اپنی کسٹڈی میں لے لیا جاتا ہے۔ اندر جو گارڈ تھا جس نے ان سٹوڈنٹس کو بدکاری کرتے ہوئے دیکھا تھا وہ بھی باہر آیا۔ اس کے بعد پولیس نے اب فائنلی یہ مقدمہ درج کیا ہے۔ اس حوالے سے جن لوگوں کے خلاف اب تک ایف آئی آر درج ہو چکی ہے وہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ 5 سٹوڈنٹس کے خلاف اب سلسلہ جاری ہو گیا ہے پکڑ دھکڑ کا، اور ان میں سے ایک سٹوڈنٹ ہے جس کا نام ہے خیام اور ایک اور سٹوڈنٹ جس نے ہاسٹل ناظم کا نام لے کر یہ چیزوں کو آرڈر کیا تھا اور اندر بلوارا تھا۔ اور یہ پتہ کیسے چلا کہ جو ایکسٹینشن سے بات کر رہا تھا بعد میں پھر انویسٹیگیشن میں یہ سامنے آیا کہ یہ سٹوڈنٹ تھا، وہ سٹوڈنٹ اور جو خیام ہے ان دونوں کے خلاف اب تک ایف آئی آر درج کر لی گئی ہے۔ اب اس حوالے سے مزید جو اپڈیٹ ہے وہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جو اسلامی پاکستان سیکرٹری اطلاعات ہیں کیسر شریف، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے اور اس ٹویٹ میں انہوں نے کہا ہے کہ میں وائس چانسلر جو ہیں ڈاکٹر نیاز احمد اختر ان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ اس طرح کی جو گندی مچھلیاں ہیں ان کے خلاف کارروائی کریں۔ ساتھ ساتھ انہوں نے ان کی وائس چانسلر کی تعریف بھی کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جب سے یہ لوگ آئے ہیں، جب سے ان کی ڈیوٹی لگی ہے، اس وقت سے جو یونیورسٹی کے حالات ہیں وہ پہلے سے کافی بہتر ہوئے ہیں، لیکن ابھی بھی بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ طلبہ نہ صرف منشیات کے کیسز میں انوالو ہیں بلکہ وہ غلط کاری میں بھی کھلے عام مصروف ہیں۔ اس حوالے سے اگر میں آپ کو مزید اپڈیٹ کروں تو میں یہ بتاتی چلوں کہ جب یہ واقعہ ہوا اور جس وقت جو سیکیورٹی گارڈ ہے اس نے ان کو رنگے ہاتھوں دیکھ لیا تھا، پکڑ لیا تھا، اس کے بعد سے جو یونیورسٹی کی انتظامیہ تھی وہ اس چیز پہ پردہ ڈالنے کی فراق میں تھی، لیکن انفارچونیٹلی یہ چیز اس لیے نہیں بچ سکی کیونکہ گارڈ نے جب رنگے ہاتھوں 20 بوتلوں کے ساتھ اس شخص کو پکڑا تو اس نے فوری طور پہ اطلاع کر دی تھی 15 پہ، اور اس کے بعد یہ واقعہ نہیں بچ سکا اور اب فائنلی یہ واقعہ ہم آپ کے پاس رپورٹ کر رہے ہیں۔ اب آتی ہوں میں آپ کی طرف، یہ دونوں خبریں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں۔ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ 2 طرح کے لوگ ہیں میری ویورشپ میں، ایک وہ ہیں جو مجھے یہ کہتے ہیں کہ آپ کو اس طرح کے ٹاپکس پہ بات نہیں کرنی چاہیے، اور دوسرے وہ ہیں جو مجھے شاباش دے رہے ہیں کہ آپ کو اس طرح کے ٹاپکس پہ بات کرنی چاہیے۔ دیکھیے پہلے بھی اس طرح کے واقعات ہوتے آئے ہیں، ہو رہے ہیں اور شاید آگے ہوتے رہیں گے۔ جب تک ہم اس کے بارے میں آواز نہیں اٹھائیں گے، جب تک اس طرح کے مفتی اور غلط لوگ بچوں کے ساتھ جنسی ہراسانی کرتے ہوئے ان کو دھمکی دیں گے اور وہ بچے ان کی دھمکیوں میں آ جائیں گے، جب تک والدین اپنے بچوں کو ایجوکیٹ نہیں کریں گے کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی غلط کرتا ہے تو اس کے بارے میں آپ نے آواز اٹھانی ہے۔ میں تو کہتی ہوں ہر انسان کے ہاتھ میں آج موبائل ہے، کیمرہ فون ہے، اسی وقت اس شخص کی ویڈیو بنائیں اور اس کو وائرل بھی کریں اور جا کر اس کے خلاف ایف آئی اے میں رپورٹ بھی درج کرائیں، تاکہ اس طرح کی گندی مچھلیاں جو کہ گندی نیت کے لوگ ہیں، اگر وہ کم از کم کسی اور چیز سے نہیں ڈرتے تو کم از کم اپنے خلاف یہ چیزیں وائرل ہونے سے تو ڈریں گے، کم از کم وہ اس چیز سے رکیں گے تو صحیح، کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ اسلامی سزائیں ہمارے ملک میں نافذ ہونے والی ہیں۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔